बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक्सपर्ट्स। मैं हूँ दुआ जमील। आज के पैनल का तारुफ करवा देती हूँ। आमिर ज़ियाद साहब होंगे, ज़ैगम खान साहब, डॉक्टर जमील अहमद खान साहब, इस्माइल कासिम साहब आज के हमारे पैनल का हिस्सा हैं। मैं आप सबको खुशामदीद कहूँगी। नाज़रीन, मुल्क भर में बारिशों और सैलाब की तबाहकारियाँ बढ़ती जा रही हैं। दिल दहला देने वाले मनाजिर सामने आ रहे हैं। बारिशों का सिलसिला भी जारी है, नदी नालों में तुग़यानी है, दरिया बिफर रहे हैं। हर शहर की एक ही कहानी है, हर तरफ पानी ही पानी, जहाँ तक नज़र जाती है बर्बादी नज़र आती है। हर सूबे में कई गांव जिनका नामो निशान मिट चुका। मुतासरा इलाकों में खुराक की किल्लत है, बच्चे और मुतासरीन भूख से मर रहे हैं, बीमारियां फैल रही हैं, अद्वियात नापैद हैं, वसाइल कम पड़ गए हैं, मसाइल बढ़ गए हैं। अब तक 1000 के करीब अफराद जाँ बहक हो चुके हैं, जबकि 3 करोड़ 30 लाख अफराद बेघर हो चुके हैं। नाज़रीन, दरियाए स्वात के सैलाबी रेले ने बहरीन और कलाम में बुलंद बाला इमारतों को तिनकों की तरह बहा दिया। दरियाए काबुल में भी नौशहरा के मुकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब है। मुकामी आबादियाँ खाली करा दी गई हैं, एमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। मुतादिद इलाकों में सड़कें और पुल बह जाने से रास्ते कट चुके हैं, रास्ते जुदा हो चुके। हज़ारों मुतासरीन तक जो है वो मुश्किल में है। मुसल्लह अफवाज की जानिब से दूर दराज इलाकों में रिलीफ और रेस्क्यू का काम जारी है, लेकिन मुतलका इंतज़ामिया और सूबाई हुकूमतें गायब हैं। इसी से मुतल्लिक एक्सपर्ट्स के लिए हमारा जो पहला और बड़ा सवाल होगा, आमिर ज़ियाद साहब, मैं आपसे आगाज़ करी हूँ। जिस तरह से मुल्क भर में बारिशों और सैलाब से बड़े पैमाने पर तबाही हुई, इस बड़े पैमाने पर तबाही को देखते हुए सूबाई हुकूमतों के पास तो वसाइल नहीं है, उन्होंने कह दिया है। अब जो रेस्क्यू रिलीफ ऑपरेशन किया जा रहा है, आप समझते हैं ये काफ़ी है? पहली बात तो ये कि 18वीं तरमीम के बाद ज़्यादातर जो फाइनेंशियल अथॉरिटी है वो सूबों के पास आ गई है, और इस हद तक आई है कि जी हम देखते हैं कि वफाकी हुकूमत जो है वो उसके पास अपने डे टू डे चलाने के लिए भी कम फाइनेंसेस होते हैं। तो ये कहना कि जी सूबों के पास पैसे नहीं है, मेरे ख्याल में एक उज़रे लंग है, इसके ऊपर कोई मतलब है यकीन करने के लिए तैयार नहीं। और हम देखते हैं कि पहली बुनियादी जो ज़रूरत होती है वो ये कि जी कौंसिल कितने तैयार होते हैं इन कामों के लिए। क्योंकि हमने देखा कि चाहे वो अर्बन फ्लडिंग हो, चाहे वो देही इलाकों के अंदर चैलेंजेस हो, तो वही चीज़ें, वही कमजोरियां बार बार हर बार उभर के सामने आती हैं जो गुज़श्ता 10, 20, 30, 40 बरस से देख रहे हैं। उसमें मतलब है कोई स्ट्रक्चरल चेंजेस जो है वो नहीं लेकर आ पाते। और उसमें फिर आप ये देखते हैं कि जब इस तरह का अलमिया जो है वो रूनुमा हो रहा होता है, तो बजाय इसके कि जो आपको लगे कि जी जो अथॉरिटीज़ हैं और हुकूमती अहलकार और खुद हुकूमत के वज़रा हैं वो फोटो अपॉर्चुनिटी के लिए तो थोड़ा बहुत निकल आते हैं, लेकिन वाकई मीनिंगफुल स्टेप्स जो हैं लेना वो आपको नजर नहीं आता। आप देखें ये पूरा सिलसिला शुरू हुआ है मिड जून से, उसके बाद अब जाके मीडिया, सोशल मीडिया के शोर मचाने के बाद अब देखें कि हमारी हुकूमतें और हमारे जो अहले इख्तियार लोग हैं, बाइख्तियार लोग हैं, वो जागना शुरू हुए हैं। और मीडिया ने भी, मेन स्ट्रीम मीडिया ने भी चंद रोज से उठाना शुरू किया इशू पे, वरना पहले बात ही नहीं हो रही थी। तो मैं ये समझता हूँ कि असल जो जिम्मेदारी आती है यकीनन हुकूमत, वफाकी हुकूमत की भी है, जो उसके पास फंड हैं, यकीनन उसका जायज़ इस्तेमाल होना चाहिए, लेकिन सूबों की बुनियादी जिम्मेदारी है। और फंडिंग से ज्यादा असल मसला ये होता है कि इनके दिल में कितनी तड़प है अपने लोगों की मदद करने के लिए, और वो हमें नजर नहीं आता। हमें वो कमिटमेंट नजर नहीं आ रहा वज़रा की तरफ से कि वो जा रहे हो लोगों के लिए, और मुनसिफाना तौर पे कहते हैं ना कि जो इमदादी सामान है वो बट रहा हो। अभी तो खैर चूंकि ये स्टेज तो बाद में आती, पहले तो लोगों की जान बचाने का मसला है, उनको मतलब है उन सैलाबज़दा इलाकों से निकालने का मसला है। तो एक बहुत बड़ा इंसानी अलमिया हमारे यहाँ रूनुमा हो रहा है, अनफोल्ड हो रहा है, और हस्ब साबिक पाकिस्तान और उसकी जो अथॉरिटीज़ हैं उसके लिए तैयार नजर नहीं आती उससे निपटने के लिए। जी सही जी। ज़ैगम खान साहब, जिस तरह आमिर ज़ियाद साहब भी कह रहे हैं, ज़ाहिर सूबों की जिम्मेदारी है, आप क्या देख रहे हैं? ज़ाहिर है पहला काम तो यही है कि उन लोगों को महफूज मकामात तक मुंतकिल किया जाए। आप समझते हैं ये जो रेस्क्यू रिलीफ का ऑपरेशन इस वक्त जारी है, उसकी जो रफ्तार भी है, क्या वो काफ़ी है या इससे ज़्यादा फेडरल गवर्नमेंट को, प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स को करना चाहिए? ज़ैगम खान साहब, सब पहली बात थी उससे तो जी, आमिर ज़ियाद साहब की पहली बात से तो मैं मुकम्मल इत्तफाक करता हूँ। वो ये है कि बहुत दिनों तक बहुत बेतवज्जी की गई, जो फौरी तौर पर रिस्पांस चाहिए था वो नहीं किया गया। मीडिया ने भी इस पर तवज्जो नहीं दी कि गुफ्तगू करते और मजबूर करते हुकूमत को कि वो एक्शन ले। पॉलिटिकल पार्टीज भी अपने झगड़ों में और जलसों में उलझी रहीं, और जो इदारों ने हरकत में आना था वो भी हरकत में नहीं आए, ये तो क्लियर है। आज आके कहीं हमें लग रहा है कि गवर्नमेंट्स हरकत में आए हैं, लेकिन जिस स्केल का आपको रिस्पांस चाहिए वो अभी तक आपको हरगिज नजर नहीं आ रहा।
देखिए, जहाँ तक जिम्मेदारी की बात है, ये इतना बड़ी क्लैमिटी है कि इस वक्त कोई एक हुकूमत इससे सिर्फ सूबाई या सिर्फ मरकजी हुकूमत नहीं निमट सकती। वसाइल इस वक्त कम पड़ गए हैं और आगे कम पड़ जाएंगे। जहाँ तक जिम्मेदारी का बात है, डिजास्टर में जो वफाकी हुकूमत है वो एनडीएमए को फंड्स रिलीज करती है और फिर पीडीएमएस की जिम्मेदारी होती है कि वो डिजास्टर को रिस्पॉन्ड करें। और दूसरी अहम बात ये होती है कि इस तरह के इस लेवल के डिजास्टर्स में ये पॉसिबल नहीं होता जो इदारे मौजूद हैं उनके लिए कि वो इफेक्टिवली रिस्पॉन्ड कर पाएं। आपको फौज की मदद की जरूरत होती है और फौज की मदद के लिए वफाकी हुकूमत को, सूबाई हुकूमतों को, फौज को कॉल करना होता है। मुझे अभी तक फौज की उस लेवल की डिप्लॉयमेंट नजर नहीं आई जिस तरह की डिप्लॉयमेंट चाहिए थी। तो अभी भी अगरचे अब हुकूमतें हरकत में आ चुकी हैं, लेकिन अभी बहुत सारा काम करना बाकी है। और ये सवाल ज़िया साहब ने बहुत अहम सवाल उठाया कि हर बार जब कोई एक मुश्किल आता है तो हम अनप्रिपेयर्ड क्यों होते हैं। अब भी हम अनप्रिपेयर्ड थे और क्या हम आगे भी अनप्रिपेयर्ड होंगे, खास तौर पे एक ऐसे वक्त में जबकि वाज़ेह तौर पर नजर आ रहा है कि मौसमियाती तब्दीलियां आ चुकी हैं और उसके साथ बड़े बड़े मुश्किल मसाइल और बड़े बड़े डिजास्टर्स अब आ सकते हैं। आप देखिए, बारिश जो है मसलन सिंध में 5 गुना से ज्यादा हुई है, 500%। आप देखिए कैसे को डील कर सकते हैं। लेकिन सवाल क्या है, वो ये है कि सिर्फ इस साल आई है या 30 साल बाद फिर ऐसी, 3 साल बाद फिर ऐसी बारिश आ जाएगी, और फिर अगर 3 साल बाद ऐसी बारिश आएगी तो अब कैसे निपटेंगे। तो आपको प्रिपेयर्डनेस के लेवल को एक नई सतह पर लेकर जाना होगा। बिल्कुल आप दुरुस्त कह रहे हैं डॉक्टर जमील अहमद खान साहब। ये जिस तैयारी की हम बात कर रहे हैं, आपके ख्याल में उसका हमारे यहाँ फुकदान क्यों है? हम प्लानिंग क्यों नहीं करते? जब हम इस तरह से तबाही के मनाजिर देखते हैं और उसके बाद भी वो जो रेस्क्यू और रिलीफ का ऑपरेशन जिस रफ्तार से होना चाहिए, अनफॉर्चुनेटली वो भी उस तरह से नहीं होता। आप किसको जिम्मेदार समझते हैं? कौन कहता है कि प्लानिंग नहीं होती? हमारी प्लानिंग इतनी बेहतरीन प्लानिंग है कि जिसको कि एक्सेप्ट किया है यूनाइटेड नेशंस ने, जिसको कि इंटरनेशनल कम्युनिटी ने एक्सेप्ट किया है, जो कि हमारा डिजास्टर मैनेजमेंट प्लान है, जो एक एक्ट के तहत नाफिजुल अमल हुआ है 2010 में। उससे पहले ऑर्डिनेंस के तहत नाफिजुल अमल था और उसमें हर चीज दी हुई है। प्लान तो मौजूद है, बात यह है कि क्या उसकी इम्प्लीमेंटेशन है। अगर प्लान को बना के हम उसको अपने दराजों में रख देंगे और जब मानसून का सीजन शुरू होने के बाद बरसात शुरू हो जाएगी, नाले भरना शुरू हो जाएंगे, कैचमेंट एरिया से पानी का बहाव शुरू हो जाएगा, तो फिर हम वो किताब निकालेंगे, वो प्लान निकालेंगे। उस वक्त तक तो देखिए, बात यह है कि मैंने यूनाइटेड नेशंस में भी काफ़ी अरसे तक मैंने अपनी खिदमत अंजाम दी है और वहाँ भी होता ये है कि इस किस्म की प्लान इंटरनेशनली हर मुल्क को बनाना होता है। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट, प्रोविंशियल डिजास्टर मैनेजमेंट, डिस्ट्रिक्ट डिजास्टर मैनेजमेंट, तहसील डिजास्टर मैनेजमेंट, इसमें इन्वेंट्रियां रखी जाती हैं। उस इन्वेंट्री में जितने भी लोगों के लिए रेस्क्यू के लिए इब्तिदाई ज़रूरियात होती है उसको किया जाता है। 18th अमेंडमेंट में जो 2010 का एक्ट पास हुआ था उसको उन्होंने छेड़छाड़ नहीं की, वो वैसे का वैसे ही है और बड़ा उसमें वाज़ेह तौर पर दिया हुआ है कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने पीडीएमए को करना है और जो नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट का इतना बड़ा काम है कि जितने भी इंटरनेशनल डोनर हैं, हमारे तमाम मोअज़्ज़िज़ पैनलिस्ट इधर बैठे हुए हैं, शायद उनके इल्म में हो, मेरे इल्म में तो ये है कि जब हमने कॉल दी डोनर्स को और जब हमने इसको कैलेमिटी और जब हमने इसको इमरजेंसी डिक्लेयर किया, जो कि इंटरनेशनल कायदे और कानून के मुताबिक है, जिसको देख के इंटरनेशनल इदारे और डोनर्स आते हैं। एक इदारा है यूएनओ का जो कहलाता है कि यूनाइटेड नेशंस ओचा का मतलब है ऑफिस ऑफ द ह्यूमैनिटेरियन कोऑर्डिनेशन एजेंसी, जिसका मतलब ये होता है कि ऐसी सूरत में वो तमाम डोनर्स की मीटिंग बुलाती है और वो कंट्री लेवल पर भी और न्यूयॉर्क लेवल पर भी, और वहां से फिर फंडिंग जल्दी जो इमरजेंसी फंडिंग होती है शुरू की जाती है। हम उसमें भी लेट हो गए। अब आप अंदाजा करें कि पिछले चंद दिन पहले सिर्फ 7 मिलियन दिए हैं यूनाइटेड नेशंस ने, और उसके बाद जो उन्होंने इस वक्त तक तकरीबन 11,000 टन जो उन्होंने दिया है
वो अभी तक डिस्ट्रीब्यूट नहीं हो सका है खुराक जो उन्होंने दी है। वो इसलिए नहीं हो सकी कि जो आपका एक निज़ाम आपने अच्छी खूबसूरत सी किताब बनाई हुई है, खूबसूरत सा प्लान बनाया हुआ है, उसकी खूबसूरती में हमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन वो निकालते हैं उस वक्त जबकि पानी सर से गुजर रहा होता है। इसलिए अब जो सूरत हाल है, उस सूरत हाल में अगर हम ये सारी इमदाद हमें मिल भी जाए तो दुआ मैं आपको ये इंडिकेट करता चलूं और दूसरे पैनलिस्ट पे ज़ाहिर ज़्यादा तबसरा कर सकेंगे कि हमारे पास इस वक्त जो गवर्नेंस का निज़ाम है और जितनी देर के बाद हमने और जितनी डिजास्टर आ चुकी है, जितनी ह्यूमन मिजरी शुरू हो चुकी है, जितने करोड़ों लोग आसमान तले बैठे हैं जिनके पास ना खेमा है, ना खुराक है, ना चूल्हे हैं, ना गैस है, किस लिए कि सारी चीजें इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो गया है, रोड रास्ते नहीं है कि एक जगह से दूसरी जगह जाएं। इस वक्त जो नेशनल हाईवे है, इंडस हाईवे है, उस पर तकरीबन 2-2, 3-3 फुट पानी खड़ा हुआ है इस वक्त मौजूद, जिस वक्त मैं बात कर रहा हूँ। तबाहकारी अगर आप प्रोविंस के लिहाज से देखें तो प्रोविंसेस में मैं आपको फिगर्स दे सकता हूँ दूसरे राउंड में कि क्या क्या हमारे साथ हो रहा है। लिहाजा बॉटम लाइन इसका क्या है कि बजाय इसके कि हम इतनी देर से जागें और अब उसके बाद फिर हाथ पांव फूल जाते हैं, इसलिए कि क्योंकि जो निज़ाम है उस निज़ाम को उस तरीके से नहीं होता। यह है कि इसका मकसद ये होता है 2010 का जो ने दिया हुआ है कि इंटीग्रेशन, यानी जितने भी वहाँ इदारे हैं, जो भी रिसोर्सेज हैं, उसकी इंटीग्रेशन, फिर उसके बाद प्रिवेंशन, इससे पहले डिजास्टर से पहले प्रिवेंशन, उसके बाद इमरजेंसी रिस्पांस, उसके बाद ये दिया हुआ है डिजास्टर मैनेजमेंट प्लान के टेबल 2.6 में दिया हुआ है और तमाम वल्नरेबल इलाकों को आइडेंटिफाई किया जाता है, उसकी हिफाजती तदबीर की जाती है। हम में से सारे यहाँ मुल्क में आते जाते हैं, हमने कहाँ देखा ये? तो लिहाजा हमें ये मानना पड़ेगा। अगर हम ये नहीं मानेंगे तो हम आगे अगली दफा भी इसी जगह बैठकर यही हम बातें कर रहे होंगे। जी बिल्कुल, आप जो कह रहे हैं इस्माइल कासिम साहब, बात तो सही है, हमारे यहाँ सिस्टम भी है, वसाइल भी हैं, लेकिन हम उस तरह से अमल नहीं कर पाते। हमारे यहाँ वो जो इम्प्लीमेंटेशन का निज़ाम है वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर है। अभी भी ऐसी स्टोरी आपकी भी नज़र से सोशल मीडिया पर गुजरी होंगी कि ख़वातीन बहुत मुश्किल का शिकार हैं, उनकी एक अलग से ज़रूरियात होती हैं और एक खैमे में 2-2, 3-3 ख़ानदान हैं। लेडी डॉक्टर्स का उस तरह से इंतज़ाम नहीं है कि जो ख़वातीन, क्योंकि ज़्यादा बच्चे और ख़वातीन बीमार हो रहे हैं। आपके ख्याल में जिस तरह की एफर्ट अब की जा रही है, देर से सही स्टार्ट कर दी गई है, ये क्या काफ़ी है रिलीफ रेस्क्यू ऑपरेशन? बहुत शुक्रिया दुआ, नॉट एट ऑल। मैं आगाज़ ही यहाँ से करूँगा, बिल्कुल भी नहीं है, काफ़ी नहीं है। ये सिर्फ हमें मैयर्स चाहिए होते हैं हमें कैमरे के सामने जाने के लिए। आप लोग अपने हेलीकॉप्टर्स पे, अपने एरोप्लेन्स के अंदर जाएं और फोटो सेशन के ऊपर फोकस रखें। आप जो आवाम से बात कर रहे हैं उसको बस हाईलाइट कर लें, दैट्स अबाउट इट। मैं देख रहा था सदरन पंजाब के अंदर कई इलाकों के अंदर वो कह रहे थे कि कई इलाके हैं जहाँ पे लोग सड़कों के नीचे पड़े हुए हैं, ना उनके पास कोई खाने की चीज़ है, ना वॉशरूम्स के लिए ख़वातीन के अलग मसाइल हैं और ऑब्वियसली मेडिसिन नहीं है, बीमार पड़े हैं सारा कुछ। और उसके साथ ही साथ ऐसे एरियाज़ भी वहाँ मौजूद है जहाँ पे लोग नहीं है लेकिन ऑलरेडी कैंप लगा दिए गए हैं, ताकि क्योंकि जी वहाँ पे जो वज़ीर आला साहब ने गुजरना है, तो ये तो है ताकि उसको कवरेज मिलनी है और उसको हम हाईलाइट कर लेना है। तो अब मसला ये है कि सवाल जो यहाँ पे बड़ा इंपॉर्टेंट है, 2 क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। एक तो ये कि ये 2010 से लेके 2022 में आगे फिर हुआ, तो क्या 2000 जब हम 32 में जाएंगे तो क्या यहाँ पे फिर यही सब कुछ होगा? एक तो ये जिसका आंसर है कि हाँ यही कुछ होगा, क्योंकि हम लोग सीखने वाले नहीं हैं। नंबर 2 जो एक और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे उठता है वो ये कि अब ये 3 करोड़ जो 30 लाख लोग जो हैं जो कि इस टाइम जिनके ऊपर छत नहीं है, उनका क्या होगा? आज हम कुछ कैंप्स दे देंगे, आज हम कुछ रिलीफ मैयर्स दे देंगे, आज का हम उनको खाना दे देंगे, कल क्या होगा, परसों क्या होगा? हम लोगों को तो भूल जाएगा। मीडिया ने हाईलाइट किया हुआ है इतना ज़्यादा आजकल, इसलिए ये हर किसी की नज़र से गुजर रहा है। लेकिन क्या मुझे बताएं कि महीने बाद भी प्राइम टाइम के अंदर यही टॉपिक चल रहा होगा? नहीं चल रहा होगा। लेकिन क्या उस टाइम ये 3 करोड़ 30 लाख जो है इनके सर पे छत आ चुकी होगी? दैट्स अबाउट इट, नहीं आएगी। तो ये वाली चीज़ें इनको देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमें बहसियत कौम तो हम लोग हैं ही गिरे हुए, लेकिन सियासतदानों का ये बड़ा मसला है जाके, जो कि मैं हर शो के अंदर रिपीटेडली कहता हूँ कि हम उनको यह अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है कि जो आप वोट लेते हैं इतना सेल्फिशली ना किया करें, मुंह पे झूठ ना बोला करें यार वोट दे दो हम ये कर देंगे। ज़माना बदल गया, आप हमें प्रेजेंटेशन पे ला के दो ना। आप तो हल्कों में जाते हो जाके वही पुरानी 1970 की आप तकरीरें रिपीट पे चलाई जा रहे हो। प्रेजेंटेशन दो कि यार हम ये करेंगे, ये कुछ करेंगे तो हमें दे दो। डिजिटल ज़माना है, डिजिटल तरीके से चलें। आपने वही आवाम को आगे लगाया हुआ और आप आवाम के साथ अच्छा नहीं कर रहे, इट विल बैकफायर।
اور پھر وقت بدلتے دیر نہیں لگتی. بالکل آپ کی بات. یہ ریسکیو ریلیف آپریشن کافی نہیں ہے. انتظامیہ سے ہماری یہ گزارش ہے خاص طور پر بچوں اور خواتین کے حوالے سے. وہاں کی اگر آپ سٹوریز دیکھیں وہاں پردے کا بہت سارے ایسے علاقے ہیں بلوچستان کے, جنوبی پنجاب کے, سندھ کے, جہاں پر پردے کا بہت زیادہ اسٹرکٹلی فالو کیا جاتا ہے. تو خواتین کے لیے رفع حاجت جانا اور اگر وہ بیمار ہیں تو کسی لیڈی ڈاکٹر کا وہاں پر انتظام ہونا, ایسے بہت سارے پرابلمز ہیں جن کی طرف ابھی تک ریسکیو ریلیف آپریشن میں ان کو شاید اپنی لسٹ میں ڈالا ہی نہیں گیا. تو کائنڈلی انتظامیہ سے یہ درخواست ہے کہ ان معاملات کو بھی دیکھیں. دوائیاں جو وہاں پر نہیں مل رہی ہیں ان کا بھی کوئی وہاں پر کوشش کریں کہ وہ دوائیاں وقت پر ملیں, اور وہ بچوں کو, خواتین کو, مردوں, یہ تو اور آگے کی بات ہے نا کہ ان کے گھر بنانے ہیں اور کس طرح سے ان کو ریسکیو کرنا ہے. لیکن ابھی فی الحال جو ان کی جان بچانے کے لیے ریسکیو ریلیف آپریشن ہے وہ پلیز اس کو ضرور مانیٹر کریں اور کوشش کریں کہ ہر حال میں وہ وہاں پر ہونا چاہیے. بریک لے لیتے ہیں ناظرین, بریک سے ہم واپس آئیں گے. اسی سے متعلق ہمارا دوسرا سوال ہوگا. ہم ابھی بار بار بات کر رہے ہیں کہ باحثیت قوم ہماری کیا ذمہ داری بنتی ہے, باحثیت افراد ہماری اس سارے پروسیجر میں, امداد کے پروسیجر میں کیا ذمہ داری بنتی ہے. ہم یہی سوال رکھیں گے کہ ہم اس طرح کی آفات جب آتی ہیں تو مدد کرنے کی بجائے رکاوٹ بن جاتے ہیں. ہم باحثیت قوم اخلاقی پستی کا شکار کیوں ہیں؟ رائے لیتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کریں بارشوں اور سیلاب سے. ملک بھر میں جو ہولناک مناظر دیکھنے کو مل رہے ہیں اور اس وقت ریسکیو ریلیف کا آپریشن بھی جاری ہے. ہم باحثیت قوم مجبوری سے فائدہ اٹھانے کا ناظرین کوئی موقع ضائع نہیں جانے دیتے. افسوسناک بات یہ ہے کہ جب بھی ملک میں کوئی آفت آتی ہے یا ناگہانی صورتحال ہوتی ہے تو منافع خور سرگرم ہو جاتے ہیں اور مشکل میں گھرے عوام کی مدد کی بجائے مجبوری سے فائدہ اٹھانے لگتے ہیں. اس مصیبت کی گھڑی میں چاہیے تو یہ ہوتا ہے کہ ہم سب اپنی اپنی استطاعت کے مطابق متاثرین کی مدد کریں, لیکن منافع خوروں نے خیمے اور پلاسٹک شیٹ سمیت امدادی سامان 100% مہنگا کر دیا اور اس بحران اور انسانی المیے کو بھی اپنا پیسہ کمانے کا ذریعہ بنا لیا ہے. اسی سے متعلق ایکسپرٹ سے ہم یہ سوال کریں گے. زیغم خان صاحب, میں آپ سے آغاز کروں گی. جس طرح ہم دیکھتے ہیں جب کرونا آیا تو کس طرح سے جو کرونا کے وقت کی ادویات استعمال ہو رہی تھی وہ ناپید ہو گئی. جو ہم ماسک یوز کرتے تھے وہ اتنے مہنگے مہنگے ملنے لگ گئے. اس سے پہلے ڈینگی میں بھی یہی صورتحال ہوتی ہے. ہم تو وہ قوم ہیں جو رمضان میں بہت ساری چیزوں کی قیمتوں کی پرائسز ہائی کر دیتے ہیں. اب اس طرح کی جو آفات اور ناگہانی صورتحال ہوتی ہے اس میں منافع خور سرگرم ہو جاتے ہیں. سوال یہ ہے کہ ہم باحثیت قوم اخلاقی پستی کا شکار کیوں ہیں؟ آپ یہ کہہ لیجئے کہ باحثیت تاجر اخلاقی پستی کا شکار کیوں ہیں. آپ نے تمام مثالیں جو ہیں وہ ٹریڈرز کی دی ہیں, لیکن قصور آپ پوری قوم پہ دے رہے ہیں. ٹریڈرز تو پاکستانی آبادی کا 2% بھی نہیں ہے. یہ بدقسمتی ضرور ہے کہ پاکستان کی 20% جو اکانومی ہے, جو معیشت ہے, جو جی ڈی پی ہے, یعنی 5واں حصہ ہماری جی ڈی پی کا وہ تاجروں کے ہاتھ میں ہے. 1% کا 1% بھی وہ ٹیکس نہیں دیتے. 6,500 ارب روپے جو ٹیکس جمع ہوتا ہے اس میں 6 ارب روپے وہ صرف ٹیکس دیتے ہیں. حساب لگا لیجئے کتنا ہے, 0.09% بنتا ہے یہ. تو یہ لوگ ہیں اور منافع خوری کی بھی کوئی کسر نہیں چھوڑتے. ان کو شرم آنی چاہیے اور حکومت کو بھی خیال کرنا چاہیے کہ کس طریقے سے یہ لوگ ہر بار اس طرح کی منافع خوری کرتے ہیں اور اس قوم کو نقصان پہنچاتے ہیں. جہاں تک قوم کی بات ہے, دیکھیے یہ قوم بہت فیاض, دنیا کی فیاض قوموں میں سے ہے. جب بھی کوئی مصیبت آتی ہے تو لوگ ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں. آپ کشمیر کا زلزلہ جو آیا تھا, اتنے سال گزر گئے, آپ ابھی کشمیر میں جا کر پوچھئے, لوگ آپ کو بتائیں گے کہ پاکستان کے عوام نے کس طرح دل کھول کر مدد کی تھی. یہاں اسلام آباد میں, کراچی کے لوگ پھر رہے تھے, مارکیٹوں میں پھر رہے تھے, پوچھتے تھے سامان کہاں سے لیں, ٹرک کہاں سے ملے گا, لوگوں کی کیا ضرورت ہے, کیسے ہم لے کر جائیں. ابھی بھی آپ فلڈز کے مناظر دیکھیے, لوگ جو خود مصیبت کا شکار ہیں, مصیبت زدہ علاقے کے لوگ, وہ کندھے پہ بوریاں اٹھا کے فلڈ میں اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر پہاڑوں پہ چڑھ کر دوسروں کی مدد کریں. ابھی حکومت وہاں نہیں پہنچی ہے. تو لوگ تو تیار ہیں, لیکن لوگوں کو موبلائز کرنے کے لیے تربیت کی ضرورت ہوتی ہے, ان کو والنٹیئرز میں کنورٹ کرنا ہو. مثال کے طور پر جو ایک چیز جس پہ زور اس وقت دیا گیا کہ ریسکیو کی ضرورت ہے, دیکھیں ریسکیو ایک تربیت یافتہ آدمی کر سکتا ہے. ایک غیر تربیت یافتہ جب جائے گا تو وہ اپنی جان کو بھی خطرے میں ڈالے گا, دوسرے کی بھی مدد نہیں کر سکے گا. جہاں جہاں جس کے پاس
तरबियत याफ्ता रजाकार हैं, मिसाल के तौर पर जमात इस्लामी की अल खिदमत, वो काम कर रहे हैं। लोग बेचारे जो तरबियत याफ्ता नहीं है वो कर रहे हैं और दूसरों को बचाते हुए जाने दे रहे हैं, मर रहे हैं। तो ये तो एक तो पॉलिटिकल पार्टीज का काम ये था कि ये जितने टाइगर इन्होंने बनाए हुए हैं गालियां बकने के लिए, उनको जरा सिखाते कि किस तरह रेस्क्यू करनी है, किस तरह रिलीफ करनी है। मैं टाइगर का नाम जरूर ले रहा हूं, लेकिन मैं तमाम पार्टियों की बात कर रहा हूं कि सबके सब लोग जो हैं वो वॉलंटियरिज्म पे काम करें और वॉलंटियर्स को ट्रेन करें, क्योंकि रेस्क्यू का सबसे पहला काम है, लेकिन ये काम फौज की मदद के बगैर नहीं हो सकता। बहुत बड़ा हमारा स्केल है प्रॉब्लम का। दूसरी बात, हमें रिलीफ पहुंचानी है, उस पे फिर लोगों को मोबिलाइज करना होगा, लोगों की बड़ी तादाद में मदद चाहिए होगी। जो आपने कहा ना कि अगले स्टेप पे कि लोग ये बेचारे आबाद कैसे होंगे, पानी तो नीचे चला जाएगा लेकिन कच्चा घर भी गिर गया है, गंदम भी बह गई है, भैंस भी मर गई है, अब किधर से खाएंगे, अगली फसल कैसे उगाएंगे, बच्चों के साथ बच्चों के तन पे कपड़े कैसे आएंगे। तो रिलीफ हुकूमत ने भी करनी है, लेकिन उसके लिए लोगों को भी मोबिलाइज करना होगा। फिर आखिर में रिहेबिलिटेशन का मसला है कि किस तरीके से घर बनेंगे, किस तरीके से जिंदगी वापस बहाल होगी। बहुत बड़ा चैलेंज है, ये हुकूमत को, रियासत को, अवाम को मिलकर साथ करना होगा और जो काली भेड़ें हैं हमारे अंदर उनको आइडेंटिफाई भी करना होगा, जिस तरह आप कर रही हैं, उनको शर्म भी दिलानी होगी और उनको सजा भी देनी होगी। सही। आमिर ज़िया साहब, बिल्कुल ज़ैगम खान साहब की बात बिल्कुल ठीक है, बाहैसियत कौम हम बड़ी फ़यास भी हैं, लेकिन हम में से ही वो ट्रेडर्स हैं जो इस तरह जिन बातों का जिक्र किया जा रहा है वो करते हैं। हम में से वो मुनाफाखोर हैं, वो जो चाहते हैं कि इस मुश्किल की घड़ी में मुनाफा कमा लिया जाए, अपनी चीज़ों को स्टॉक कर लेते हैं, ब्लैक में बेचते हैं, वो हम में से फिर ये लोग हैं, इसलिए हम कहते हैं। और अभी आपकी नज़र में सोशल मीडिया से वो कहानियाँ भी गुजरी होंगी जो वहाँ के लोग जो डूब गए, जिनके घर डूब गए, जैसे ज़ैगम खान साहब कह रहे हैं, जिनकी एक भैंस है वो भी ख़त्म हो गई, कच्चे मकान बह गए, वो किस तरह से अब खड़े होंगे, ये भी एक सवाल है। वही उन्हीं लोगों का कहना है कि जनूबी पंजाब के कुछ ऐसे इलाके हैं जहाँ के सरदार हैं जिन्होंने अपनी फसलें, अपनी चीज़ों को बचाने के लिए बड़े बड़े बंद बांध दिए हैं और वो पानी बस्तियों में छोड़ देते हैं। वो ये नहीं सोचते कि उन गरीबों को तो फिर बाद में स्टैंड करना भी उनका मुश्किल होगा। आमिर ज़िया साहब, आप क्या समझते हैं, ये जिस तरह का हमारा एक अमल देखने को आता है बाहैसियत कौम, मैं फिर कहूँगी क्योंकि जो हुक्मरान हैं, लीडर हैं, ये भी हम में से हैं, ट्रेडर्स भी हम में से हैं, हम क्या आप समझते हैं इस तरह की आफात, नागहानी सूरत हाल में अपना किरदार ठीक तरीके से अदा करते हैं? मैंने 2005 का ज़िलज़िला भी कवर किया था और 2010 का सैलाब भी। मुझे जो उस कहते हैं ना माजी में और आज जो एक फ़र्क नज़र आ रहा है वो ये कि इस मरतबा अब मैं देखता हूँ कि हल्के हल्के, क्योंकि ज़रा से मीडिया ने तवज्जो दी है तो लोगों में ये एहसास उजागर हुआ है। पहले जो था एकदम पूरी कौम खड़ी हो गई थी, और इस मरतबा मैं देखता हूँ कि जो लोगों का रद्द-ए-अमल है अभी तक लैकलस्टर है, उतना भरपूर नहीं हुआ है जो हमने 2005 के ज़िलज़िले में फौरन देखा था और 2010 में मैंने देखा था। वजह क्या है? देखिए, उस ज़माने में इस मुल्क में सियासी इस्तेहकाम था। 2005 के वक्त फौजी हुकूमत थी, उस वक्त कोई मतलब है आपको अदम इस्तेहकाम नजर नहीं आता था। 2010 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई थी, उसके भी पहले जो भी हुकूमत आती पहले 2-3 बरस उसके निस्बतन सुकून के गुजर रहे होते हैं। इस मरतबा मसला ये हुआ है कि पाकिस्तान सियासी अदम इस्तेहकाम का शिकार है, और जो वफाकी हुकूमत है जिसको इस पूरे एफर्ट को लीड करना है उस पर बहुत ज्यादा तनाज़े खड़े हुए हैं। अब वो हमें पसंद आए ना आए वो एक अलग बात है, लेकिन ये एक हैसियत है क्योंकि वफाकी हुकूमत मुतनाज़ा है और उसके ऊपर एक सवालिया निशान है, उसकी लेजिटिमेसी पे सवालिया निशान है, तो लोग उस तरह से मेरे ख्याल में एकदम निकले नहीं है। इत्मीनान की कमी है इस हुकूमत के ऊपर। फिर हमने ये देखा है कि क्योंकि शुरू में जो आगाज हुआ था वो शहरी इलाकों से हुआ था, अर्बन फ्लडिंग से हुआ था। अर्बन फ्लडिंग ने लोगों को और ज्यादा मायूस किया। आप कराची की मिसाल ले लें, जैसे कराची हमेशा खड़ा होता है नेचुरल, जब भी डिजास्टर आता है तो कराची के लोग जो होते हैं पेश होते हैं डोनेशन देने में, चीजें जमा करने में ना, लेकिन वो इतने ज्यादा बेजार आए, उन्होंने देखा जी 14 बरस से एक हुकूमत है, हुकूमत सिंध है, और वही हर मरतबा हर कहते हैं ना बारिशों में वही मौका होता है, वही मसला होता है जो कि माजी में रहा है। तो बजाय चीजें वाहिद शहर है कि जहाँ पे चीजें बेहतर होने की जगह अबतर हुई हैं। तो मैं ये नहीं कह रहा कि कराची का गम जो है वो कहीं बड़ा है उस गम से कि जो देही इलाकों में है। यकीनन अब वहाँ तो बहुत ज्यादा मुश्किलात हैं, लेकिन शहरी इलाकों में क्योंकि शऊर ज्यादा होता है और वहाँ पे मीडिया होता है तो उनकी छोटी सी भी बात जो है एकदम स्क्रीन पर आ जाती है, लोगों को पता चलती है। तो वहां पर भी लोगों में बड़ा गम और गुस्सा और एक बेजारी है इस पूरे पॉलिटिकल सेटअप की तरफ।
اب جب تک میں سمجھتا ہوں کہ ہوتا ہے نا کہ لوگ لیڈرشپ کے ساتھ نکلتے ہیں، تو اب شروع ہے کراچی کے اندر لوگوں نے جمع کرنے شروع کیے کہ جی دیہی سندھ میں ہم کیسے خوراک پہنچائیں، ٹینٹ پہنچائیں اور دیگر چیزیں پہنچائیں، لیکن ابھی بھی وہ ماس موبلائزیشن نظر نہیں آتی۔ پھر ایک اور مسئلہ ہوا کہ پولیٹیکل پارٹیز ڈسکریڈٹ ہوئی ہوئی ہیں، کہ ایک زمانے میں جو سیاسی جماعتیں ہوتی تھی، بھائی اب اگر وہ ہونا آپ کو خطرہ یہ ہو کہ جی فلاں سیاسی جماعت کے اوپر میں اعتماد ہی نہیں کرتا کہ اس کا جو کارکن ہے وہ خود پیسے کھائے گا یا وہ جا کے بانٹے گا، تو بہت زیادہ یہ مسئلہ بھی ہے۔ اٹس اے جینوئن پرابلم، مطلب ہے آپ ایک دو جماعتوں کو نکال دیں، باقیوں پہ شک شبہ ہے، وہ کہیں گے یار پتہ نہیں ہم سے پیسے کلیکٹ کریں گے اور اس کے بعد دیں گے، پہنچائیں گے، کتنا پہنچائیں گے کتنا نہیں پہنچائیں گے۔ تو یہ جو بات کر رہے تھے زیغم کی جی پولیٹیکل پارٹیز کا تو کریڈیبلٹی کا مسئلہ ہے، اور ان کے اوپر تو مطلب ہے میں ایدھی کو پیسے دینا پسند کروں گا، میں چیپا کو دینا پسند کروں گا، میں سیاسی جماعت کو کبھی بھی نہیں دوں گا۔ مطلب ہے مطلب مجھے کیونکہ ڈاؤٹ ہے، ہم نے کور کیا ہوا ہے، ہمیں پتہ ہے کیا ہوتا ہے۔ تو بات یہ کہ یہاں پر ایک بہت بڑا ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ آ گیا ہے۔ پھر اس میں اداروں کو، میرے خیال میں اداروں کی بہت بنیادی ریاستی ادارے ہیں، اس میں خصوصاً فوج سب سے آرگنائز منظم ادارہ ہے، وہ پہل کاری کر کے وہ موبلائز، لیکن پہلا میں سمجھتا ہوں کہ وہ ماس اپیل مجھے نہیں نظر آتا کہ اگر حکومت اس وقت کرے گی بھی، وفاقی حکومت، تو کتنے لوگ اس کی بات پہ جو ہے وہ کریں گے، مطلب رسپانس کریں گے، کیونکہ اٹس اے کمپرومائز گورنمنٹ۔ تو بڑی بدقسمتی ہے، لیکن لوگوں کو مدد کرنی چاہیے، ہم لوگوں کو جتنا بن پڑے ان لوگوں کے لیے مطلب کریں، اور مطلب ہے کہ یہ شک شبے کو بھی دور کریں کہ مطلب ہے کہ حکومت کے ساتھ تعاون کریں، ریاستی اداروں کے ساتھ تعاون کریں کہ لوگوں کی مدد ہو سکے۔ جی صحیح جی ڈاکٹر جمیل صاحب، مجموعی رویہ تو یہی ہے کہ ہم امداد کرنے کی بجائے مال بنانا شروع کرتے ہیں، لوگوں کی مصیبت کا فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اگین میں وہی ذکر کروں گی کیونکہ میری نظر سے کچھ کہانیاں ایسی گزری ہیں، جب بھی امداد لے کر وہاں پر ٹرکس پہنچتے ہیں تو وہ لوگ وہاں پر لائن میں کھڑے ہوتے ہیں تو ان سے یہی شک و شبے کا اظہار ضرور کرتے ہیں، اچھا آپ کے پاس پہلے امداد آئی ہوگی، آپ واپس آ گئے، چلیں ان کے جا کر خیمے چیک کریں۔ مطلب ہم وہ جو لوگ پانی خوراک کو ترس رہے ہیں کہ ایک وقت کا پانی مل جائے، ایک وقت کا کھانا مل جائے، ہم ان پر بھی شک کرتے ہیں۔ ہم اپنے جیسے ہم جنس لوگوں کی، ہم اپنے جیسے اپنے لوگوں کی، انسانوں کی مدد کرنے کی بجائے ہم ان کی مصیبت سے فائدہ کیوں اٹھاتے ہیں؟ اس رویے کو کس طرح سے دیکھتے ہیں آپ؟ ملٹیپل ریزنز۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کا پازیٹیو پہلو یہ ہے کہ ہمارے یہاں تقریباً 45% لوگ جن کی آمدن $2 روزانہ یومیہ سے بھی کم ہے، لیکن اس کے باوجود پاکستان ون آف دی موسٹ جینرس چیریٹی کنٹریبیوٹنگ کنٹری ہے جو اپنے ملک میں چیریٹی کرتا ہے۔ 144 ممالک کا سروے کیا گیا اسٹینفورڈ یونیورسٹی نے، اور اس نے کہا کہ پاکستان 1.1 اور 1.2% آف جی ڈی پی جو ہے وہ چیریٹی میں استعمال کرتا ہے، اور تو اس میں ہمارے لوگوں کو جذبہ بہت ہے۔ اگر آپ دیکھیں ان افلوئنٹ کنٹری سے جہاں کے لوگوں کے پاس بڑے پیسے ہیں، اس کے باوجود بات یہی ہو رہی تھی کہ ٹرسٹ کی، جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے، اداروں پہ بھی ٹرسٹ۔ دیکھیں ضروری نہیں ہے کہ یہ سیاسی لیڈرشپ سے، جو نظام کس لیے ہوتا ہے، صرف سیاسی لیڈرشپ اس نظام کو فرض کر لیں۔ آج کوئی سیاستدان یا حکمران پارٹی کہے کہ جی میں NDMA کے تمام کام کو ختم کرنا چاہتی ہوں یا چاہتا ہوں، تو اس کے بعد اگر وہ کہے کہ جی میں ریلیف پرووائڈ کروں گا، کس طرح کرے گا؟ کیونکہ پوری حکومت کی مشینری وہ NDMA نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ پلان جو ہے 2010 کے تحت اس میں انٹیگریٹڈ ہے، اس میں ڈپٹی کمشنر بھی آ جاتے ہیں، اس میں جو پٹواری بھی آ جاتا ہے، اس میں پولیس بھی آ جاتی ہے، اس میں آرمی بھی آ جاتی ہے۔ انہی کو اختیار ہے کہ آرمی کو بھی وہ ریکوزیشن کر سکتے ہیں انڈر نیڈ آف سول پاور، جس میں کہ وہ ساری ریلیف ورک اور باقی چیزیں کرتے ہیں۔ اب آپ دوسری بات جو اس پہ ہم کر سکتے ہیں کہ یہ ہو کیوں نہیں رہا ہے۔ ٹرسٹ کی تو بات اپنی جگہ پر ہے، لیکن دوسری بات یہ ہے کہ لوگوں کو اتنی نا امیدی ہو گئی ہے کہ وہ جو جذبہ بھڑکتا تھا ہمارا تمام نیچرل اور مین میڈ ڈیزاسٹر میں، تو وہ اس وقت جذبہ وہ آ نہیں رہا ہے، اس لیے کہ لوگ اتنی مار کھا چکے ہیں ان اپنے لیڈران سے کہ وہ کہتے ہیں کہ جی سارے کے سارے ایسے ہیں، اور یہ نا امیدی نہیں ہونی چاہیے۔ اور اس نا امیدی کے لیے ہمارے خاص طور سے 120 ملین جو نوجوانان ملت ہیں، اگر ان میں یہ نا امیدی آ گئی تو وہ جذبہ جو ہم ہمیشہ ہمارا ابھرتا تھا اس کو مشکل ہو جائے گا ہمارے لیے۔ تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ اس جذبے کو ان کو برقرار رکھتے رہیں۔ جو ہمارا نظام ہے
کہاں گیا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن, کہاں گئی پروونشل ایڈمنسٹریشن, کہاں گیا وہ نیٹ ورک جو کہ ہم بچپن سے دیکھتے آ رہے تھے اور جو کتابوں میں موجود ہے. اس کو آپ بھی ہوش کے ناخن لیں اور اس کو امپلیمنٹ کریں گے. یہ جو جتنی بھی مغیر حضرات جو چیزیں لے کے آئیں گے, دیکھیے ارتھ کوئک میں بھی مسئلہ یہ ہوا تھا کہ چیزیں ڈمپ ہونا شروع ہو گئی تھی جو ضرورت سے زیادہ تھی. جی اس پہ ہم آگے چل کر بات کرتے ہیں. جی بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. ہم آگے چل کر بات کرتے ہیں کہ اب یہ کیا میکنزم کون سا ہے جس سے امداد متاثرین تک پہنچے گی. جی اسماعیل قاسم صاحب, آپ کے خیال میں ہمارے اندر وہ امداد کا جذبہ تو ہے, ہم کرنا چاہتے ہیں لوگوں کی مدد, لیکن یہ جو چند عناصر ہیں جس کی وجہ سے پوری قوم کی ہم بات بھی کر رہے ہیں, یہ ان کے رویے پہ آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں آبویسلی کوئی لفظ تو نہیں ہے جو ان کے بارے میں آپ کہہ سکتے ہیں. میں سوشل میڈیا پہ ایک بڑی مزیدار چیز دیکھ رہا تھا, مطلب ہے مزیدار, میں ورڈ یوز کر رہا ہوں لیکن مزیدار ہے نہیں, کہ وہ کہتے ہیں کہ نیکی اس طرح سے کریں جس طرح جو ہماری حکومتیں ہیں نا وہ امداد کر رہی ہیں, کہ کروڑوں کی امداد ہو رہی ہے لیکن جس کی ہو رہی ہے اسے بھی نہیں پتا, اس کے ساتھ والے کو بھی نہیں پتا کہ امداد ہو رہی ہے. تو یہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ والا معاملہ ہے. اس کے اندر دیکھیں لوگ ابھی جو سارے پوائنٹر جو فیکٹس اٹھائے گئے ہیں پینلسٹ کی طرف سے بالکل جائز ہیں اور بڑے اچھے پوائنٹس ہیں. 2005 کی ایگزامپل ہے, 2010 کی ہے. کمپیریٹیولی اب آ کے وہ لوگ نہیں نکل رہے, لوگ موبلائز نہیں ہو رہے. ایک تو دیکھیں خود فرسٹریٹڈ اتنے زیادہ ہیں کہ آپ کو اتنی زیادہ جب مہنگائی ہو جاتی ہے تو آپ کو اپنی روٹی کی پڑی ہوتی ہے. آپ کو یہ سوچنا ہوتا ہے کہ میں نے گھر جا کے کھانا شانا کس طرح کرنا ہے, آپ یہ سوچ ہی نہیں سکتے کہ میں کسی اور کی مدد کروں. جذبہ موجود ہے, جذبے کا مسئلہ نہیں ہے, لیکن پولیٹیکل انسٹیبلٹی اتنی زیادہ ہے, ہمارے اتنے زیادہ ڈی ٹریک ہو گئے ہوئے ہیں کہ وہ جذبہ, وہ پیار, وہ حب الوطنی, وہ سارا کچھ جو ہے وہ سب کچھ پیچھے رہ گیا. وہ شاید کہیں سب کانشیس میں تو موجود ہے لیکن وہ اس ٹائم کانشیس میں نہیں ہے, وہ سامنے نہیں آ رہا. پھر اوپر سے ہائی لائٹ نہیں کیا گیا, اور جب کوئی چیز صرف دکھاوے کے لیے ہو رہی ہوتی ہے نا تو وہ عوام محسوس کرتی ہے. ہمارے لیڈران نے بدقسمتی سے اس دفعہ بڑی عجیب سے وہ سنگ دل سے مجھے نظر آئے کہ ان کی وہ تھا ہی نہیں امپورٹنس. جب تک انٹرنیشنل میڈیا پہ اٹینشن نہیں ملی تو وہ تو ہل بھی نہیں رہے تھے. اتنا بڑا سان ہے, اتنے زیادہ لوگ مر گئے ہیں, سب کچھ پرابلم ہو گئی, وہ تو ہل بھی نہیں رہے تھے. تو اب وہ ہلے ہیں تو اگین وہی والی بات ہے کہ عوام میں سے جذبہ ہے, دکھاوا زام کرنا چاہتی ہے لیکن خود پھنسی ہوئی ہے. بالکل آپ کی بات درست ہے. اسی پر ہم ایک بریک لے لیتے ہیں ناظرین, بریک کے بعد واپس آئیں گے اور یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کریں سیلاب کی تباہ کاریاں, ریسکیو ریلیف آپریشن, اور اب ہم بات کریں گے کہ کیا کوئی ہمارے ہاں یہ میکنزم ہے, کون سا وہ میکنزم استعمال کریں گی حکومتیں جس سے عالمی اداروں کی طرف سے جو متاثرین کے لیے امداد مل رہی ہے وہ ان تک پہنچ سکے. زیغم خان صاحب, اگین میں آپ سے آغاز کر رہی ہوں. سوال یہ ہے کہ عالمی اداروں کا متاثرین کے لیے $50 کروڑ فوری امداد کا اعلان, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ امداد متاثرین تک پہنچ پائے گی؟ ہمارے پاس ایسا میکنزم ہے؟ ایک تو یہ $50 کروڑ بہت ہی کم ہے. میکنزم بنانے کی ایک کوشش کی گئی ہے, NDMAs PDMAs قائم کی گئی ہیں, لیکن میرے خیال میں میکنزم ابھی تک بہت ویک ہے, خاص طور پر جو اسکیل ہے پرابلم کا اس لحاظ سے بہت ویک ہے. اور ایک اور مسئلہ یہ کہ پاکستان میں جو سول سوسائٹی آرگنائزیشن تھی ان کا رگڑا لگا دیا گیا ہے, وہ بھی موجود نہیں ہے ایفیکٹولی. اور ہمارے پاس سب سے اہم بات کہ لوکل گورنمنٹ نہیں ہے. لوکل گورنمنٹ بہت ہی ہیلپ کر سکتی تھی, تو ہم اس وقت بہت ایک کمزور پوزیشن میں ہیں. ٹھیک جی, عامر ضیاء صاحب. جی میں اتفاق کروں گا زیغم خان صاحب سے کہ جو ہمارے پاس انفراسٹرکچر ہونا چاہیے ان تمام چیزوں کو نمٹانے کے لیے وہ بڑا کمزور ہو گیا ہے. اور لے دے کے ہمارے پاس جیسے ریاستی اداروں میں ہم فوج کے اوپر تکیہ کر سکتے ہیں, سویلین ادارے جو اتنے مطلب ہے کہ ایفیشینٹ نہیں رہے بدقسمتی سے, ایک زمانے میں جو ہوا کرتے تھے 60s میں 70s تک, میں کہوں گا 80s تک, لیکن 90s کے بعد اتنے تیزی کے ساتھ ان میں انحطاط آیا ہے تو وہاں پر ایک آپ کو بہت بڑا خلا نظر آ رہا ہے. لیکن اصل بات یہ نہیں کہ فوری امداد تو پہنچ جائے گی, خیمہ بھی پہنچ جائے گا, آج نہیں تو کل پہنچنا تو آج ہی چاہیے, لیکن اس سے بڑی بات ہے کہ اس ٹریجڈی سے ہم سیکھتے کیا ہیں اور ہم کیا مطلب ہے کہ ایسے اقدامات کرتے کہ آئندہ اس چیز کو پریونٹ کیا جا سکے. وہ مجھے لگتا ہے کہ نہ ماضی میں ہم نے کچھ سیکھا نہ اس بار مجھے سیکھنے کی کوئی امید ہے. جی ڈاکٹر جمیل احمد خان صاحب. جی ہاں, اقوام متحدہ کے پاس اس وقت 1100 ملین ٹن خوراک پڑی ہوئی ہے, اور کیونکہ ہمارے پاس کوئی جو NDMA کا انفراسٹرکچر ہے وہ صحیح کام نہیں کر رہا ہے, بلکہ بالکل کام نہیں کر رہا ہے. جو ہمارے پاس ویسے سپلائی چین ہے وہ ٹوٹ گئی ہے, پانی کھڑا ہوا ہے, تو مجھے نہیں معلوم ہوتا کہ ہم اس امداد کو پہنچا سکیں گے. اس لیے کہ جو نظام ہم نے بنایا ہوا ہے اس نظام پہ ہم نے عمل ہی نہیں کیا. اور پھر وہ یہی ہے کہ جو ہم اپنے حاکموں کے لیے میں یہی کہوں گا کہ خدا تجھے کسی طوفان سے آشنا کر دے کہ تیرے بحر کی موجوں میں اضطراب نہیں, لوگوں کی فکر نہیں, لوگوں کا درد نہیں. اگر ایسا ہوتا
تو یہ جو سارے ہم نے پلان رکھے ہوئے ہیں ریسکیو اینڈ ریلیف کا یا پریونشن کا، یہ پہلے ہی شروع ہو جاتا، لہٰذا مجھے کوئی خاص امید نہیں اس پر۔ جی اسماعیل قاسم صاحب، میں کوئکلی کہوں گا ضرور 25 to 30% شاید پہنچ جائے، باقی اسپیسیفک بینک اکاؤنٹس میں کنفرم ہے مجھے ضرور پہنچ جائے گی، آگے نہیں جائے گی۔ صحیح، بہرحال اس طرح کا کوئی میکنزم نہیں آ رہا۔ وقت ہمارے پاس ختم ہو گیا۔ عامر ضیاء صاحب، زیغم خان صاحب، جمیل احمد خان صاحب اور اسماعیل قاسم صاحب، آپ سب کا بہت شکریہ۔ آج کے ایکسپرٹ سے اتنا ہی، فیڈ بیک دیجیے گا، خیال رکھیے، اللہ حافظ۔